औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के फजलो करम से अल बकरा आयत 39 की तिलावत करते हैं। वल्लज़ीना कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून। वल्लज़ीना और वो लोग जिन्होंने कफारू जिन्होंने कुफर किया, वकज़्ज़बू और जुटलाया, बी आयातिना हमारी आयात को, उलाइका यही लोग हैं, अस्हाबुन नार साथी आग के, हुम फीहा वो इसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। आपको मालूम ही है कि हमने अभी पिछली सारी आयात में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ा। आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा जो दरअसल फितरत इंसानी की हकीकी दास्तान है, इसके इख्तिताम पर इस आयत में जो मैंने आपके सामने अब रखी है, वल्लज़ीना कफरू व कज़्ज़बू बी आयातिना, तो ये इसका इख्तिताम है आदम अलैहिस्सलाम के किस्से का इस सूरत में। तो इख्तिताम पर मुनकरीने हदायत इलाही को एक बार फिर मुतनब्बा किया जा रहा है कि जिसने हमारी याद से रूगर्दानी की तो इसकी जिंदगी ज़ीक में गुजरेगी और क़यामत के रोज भी हम इसको अंधा करके उठाएंगे और अज़ाब जहन्नम में वो मुसलसल तकलीफ उठाता रहेगा। जिससे ये मसला साफ हो गया कि मजहब इंसान की फितरत में दाखिल है, इसीलिए वो मजबूर है कि नामूस इलाही के आगे अपनी गर्दन झुका दे। जिस तरह हमारे माँ बाप आदम अलैहिस्सलाम और हवा बराबर परेशान और मुस्तरिब फिरते रहे, यहां तक कि वही इलाही ने चंद कलमात इल्हाम किए जो इनके इत्मीनाने कल्ब का बाइस बने। किस्सा आदम ने इस दावा पर मुहर लगा दी कि दुनिया में इंसान को सुकून व इत्मीनान सिर्फ इस सूरत में हासिल हो सकता है कि वो अपने आप को वही इलाही का पाबंद बनाए, कुरान का पाबंद बनाए, वरना इसके बगैर इसकी जिंदगी बिल्कुल बेकार हो जाएगी। एक बात आपको ये भी बताऊं कि कुरान करीम में आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा 8 सूरतों में बयान हुआ है। सूरह बकरा, सूरह आले इमरान, सूरह इराफ, सूरह हिजर और सूरह बनी इसराइल, सूरह काफ, सूरह तौह और सूरह स्वाद। किसी जगह कोई मजमून बयान हुआ है, किसी जगह कोई, किसी जगह अजमाल है और किसी जगह तफसील, किसी जगह एक मजमून को किसी लफ्ज या अबारत से जाहिर किया है और किसी जगह किसी दूसरे लफ्ज या अबारत से, मगर सबका नतीजा या मकसद मुत्तहिद है। जहां जहां अब ये किस्सा आएगा हम वहां तफसील के साथ इसकी पढ़ेंगे। जी तो चाहता है कि एक दफ़ा वो तमाम जो ये किस्सा आदम अलैहिस्सलाम का है आपके सामने रख दूं, लेकिन वक्त की कमी की वजह से हम जहां जहां ये किस्सा आएगा इसकी तफसील जो है वो पढ़ते जाएंगे। एक मैं आपके सामने हदीस भी रख दूं, छोटी सी ये आयत है, वल्लज़ीना कफरू व कज़्ज़बू बि आयातिना उलाइका अस्हाबुन नार। देखिए, एक बात याद रखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ वार्निंग दे दी है कि वो लोग जो मेरी आयतों को जुटलाएंगे। आयतों को जुटलाना क्या होता है? यही कि अल्लाह ताला के जो अहकाम हैं वो हम अपनी जिंदगी में ना लाएं, उनके मुताबिक हम ना चलें, तो ये अल्लाह की आयत से इनकार करना ही होता है। अब जैसे इंसान दुनिया के तमाम मुसलमानों को आप ले लें, तमाम मुसलमान ही कुरान पर ईमान रखते हैं, कुरान को मानते हैं,
عزت و تکریم بھی کرتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس بھولے پن میں کہیں ہم، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا ہم فیہا خالدون، تو پھر وہ ہمیشہ رہیں گے کس میں؟ نار، آگ میں، اللہ نہ کرے۔ تو اس بولے پن میں کہ ہم قرآن پاک پر تو ایمان رکھتے ہیں لیکن اس کے اندر احکام کیا ہیں ان کو نہیں مانتے۔ اب سب سے ایک عام حکم جو ہے وہ کیا ہے؟ نماز کا، اور یہ اللہ کی اس کے اندر آیتیں ہیں، وہی اتری ہوئی ہے نماز کے بارے میں۔ تو اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا مسلمان اور قرآن پہ ایمان رکھتا ہے، لیکن اس آیات کا جو نماز کے لیے اتری ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ انکار کرتا ہے۔ اب انسان کہیں گے کہ میں انکار تو نہیں کرتا، لیکن میں آپ کو کہوں کہ وہ بلکہ عملی طور پر انکار کر رہا ہے، اور یہ زیادہ گناہ ہے، زیادہ گناہ گار ہے۔ تو اس لیے یہ اس طرح ہی بات ہے، کافر ہی قرآن کو نہیں جھٹلاتے، ہم مسلمان جو اللہ کے احکام پر عمل نہیں کرتے تو اٹس مین کہ ہم اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں۔ تو والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار، بس یہ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے وارننگ دے دی ہے کہ جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں وہ ہمیشہ جہنم کی آگ کے ساتھی بنیں گے، اور ہمیشہ ہم فیہا خالدون، ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ یہاں بھی فرمایا کہ انکار اور تکذیب کرنے والے ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ابن جریر میں ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو اصلی جہنمی ہیں انہیں تو جہنم میں نہ موت آئے گی نہ ہی خوشگوار زندگی ملے گی۔ ہاں، جن موحد توحید پرست لوگ جو سنت لوگوں کو ان کے بعض جو سنت پر عمل کرتے ہیں اور موحد لوگ ہیں، یعنی کہ شرک نہیں کرتے، اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان رکھتے ہیں، تو ان لوگوں کو ان کی بعض خطاؤں پر جہنم میں ڈالا جائے گا، یہ جل کر کوئلے ہو کر مر جائیں گے اور پھر شفاعت کی وجہ سے نکالے جائیں گے۔ صحیح مسلم شریف میں بھی یہ حدیث ہے کہ بعض تو کہتے ہیں دوسری دفعہ جنت سے نکل جانے کے حکم کو ذکر اس لیے کیا گیا کہ یہاں دوسرے احکام بیان کرنا تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے، اس سے دعا ہے کہ جن کا حساب کتاب جو ہے آسان ہو جائے۔ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اللہ ہمارا حساب آسان کرے اور ہمیں بخش دے اور ہمیں آگے جہنم کی آگ سے دور رکھے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم جو پڑھتے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔